अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सहर न्यूज HD। रियाज अहमद मलक और आज हम हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। नाजरीन, इलाका बनहार के मौजा मखियाल को मॉडल विलेज बनाते बनाते मोहिंजो दाड़ो बना दिया गया। मखियाल के लिए बनाई गई हिफाजती दीवार, जिसे दीवारें चीन का नाम दे दिया गया था, वो भी खतरे में है। तलागंग रोड और कलर कहा जो असदन शाह रोड की हकीकत भी खुलकर सामने आ गई। आपको आज तफसील से आगाह करते हैं, मगर हस्बे रिवायत आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल सहर न्यूज HD रियाज अहमद मलक को सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हमारे आने वाले हर नए व्लॉग का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। हमारी आज की इस वीडियो को लाइक कर दें और इसे शेयर करें। तो नाजरीन, शुरू करते हैं आज के व्लॉग की स्टोरी। इलाका वनहार के मौजा मखियाल को मॉडल विलेज बनाने के लिए वर्ल्ड बैंक ने काम शुरू करा रखा है। इस स्कीम का ठेकेदार गांव में सीवरेज के पाइप और वाटर सप्लाई स्कीम के पाइप बिछाने के लिए गली खुदाई कर रहा है। इसकी नाकस हिकमत अमली की वजह से पूरे गांव की गलियां खंडरात में तब्दील हो चुकी हैं। अब पोजीशन ये है कि मौजा मखियाल में फौतगी की सूरत में मैयत को कब्रिस्तान तक लाना और मरीज को इन गलियों से निकाल कर अस्पताल पहुंचाना जुए शीर लाने के मुतरादिफ है। सहर न्यूज की टीम जब मौजा मखियाल पहुंची तो जमात इस्लामी के रहनुमा मलक ताहिर हुसैन ने सहर न्यूज को बताया कि औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम मखियाल में मौजूद हैं और मखियाल में वर्ल्ड बैंक के तहत जो है काम शुरू है वाटर सप्लाई का और सीवरेज का। तो जो काम ठेकेदार साहब ने किया है कि उन्होंने हर चीज़ को है, जितनी गलियां हैं उनको उखेड़ दिया है और उसको जो मखियाल का इस वक्त हालात है कि वो मंजो दौड़ों का मंजर पेश कर रहा है। और बजाय के इसको ठीक करने के ठेकेदार क्या कर रहा है कि सिर्फ वो उखेड़ रहा है और पीछे न वो बना रहा है। लोगों के घरों में पानी दाखिल हो चुका है और मखियाल जो है वो तबाही का मंजर पेश कर रहा है। हम ठेकेदार से और आला हुकाम से ये अपील कर रहे हैं, खुदा रहा कि मखियाल के साथ आपने कौन सा काम किया है। हम जब MNA साहब के पास जाते हैं, MPA साहब के पास जाते हैं तो वो कहते हैं भाई हमने आपको मखियाल को मॉडल विलेज बनाने के लिए ग्रांट दी है। कि मेरे अपील है और मेरी गुजारिश है कि क्या यही मॉडल विलेज है कि हमें मुसलसल मखियाल को 1 साल का अरसा गुजर गया है, किसी MPA MNA ने कोई 1 रुपया भी ग्रांट नहीं दिया है। हमारे ऊपर लेबल है कि जो हमने आपको वर्ल्ड बैंक का काम दिया है और वर्ल्ड बैंक ने हमें बिल्कुल तबाह कर दिया है। हमारी गलियां और हमारी बिल्कुल जो है इसको मंजो दड़ो बना दिया है। खुदारा हमारे ऊपर रहम किया जाए। मौजा मखियाल के अवाम ने बताया कि अगर मजीद बारिश होती है तो हमारे मकानात मुनहदम हो जाएंगे और मॉडल विलेज हमें महंगा पड़ सकता है। यहाँ एक और मकीन नासर ने भी सहर न्यूज से गुफ्तगू करते हुए बताया। जनाब असाड़ी हालत है वेखो जड़े बारिश नाल साड़ी तो लोगो नहीं हुई पी है ते जड़े पट गए ठेकेदार है ना दा कोर जवाबदार है। असाड़े को ते ओड़ा सी गरीब बंदे मजदूरी हुन भी तक मजदूरी लगे पे आ ते कर कर उके थके पे आ ते नए कोई असाड़े आक लगदे पिछो पट्टी वैंदे अगे तबाही कीती वैंदे हर शे दी कोई कम्मे दा कम नहीं कोई कारी दा नहीं न कोई है पट पुट कर राह पे न कोई गल सुनेदा न कोई कत सुनेदा जेड़ा दावा दा जी वड्डे वड्डे किदू आनी असी इत्थे केड़े वड्डे हैं कोई है बंदा सा दसो जैसे उदे को तोड़ लगे वना। इसके अलावा 2012 में MPA मलक तनवीर असलम सेठी ने गांव चूंकि पहाड़ी पर वाक़या है, यहाँ से जानवर और इंसान गिरकर जान से जाते थे। उन्होंने उस वक्त 24 लाख रुपए की ग्रांट से ये हिफाजती दीवार बनवाई, जिसे दीवार चीन का नाम दिया गया। मगर हालिया बारिशों ने इस दीवार की हालत को भी खराब कर दिया है। ये दीवार जगह जगह से गिर चुकी है और बाकी दीवार भी इंतहाई शिकस्ता हाली का शिकार है। अब हालत ये है कि चूंकि
دیوار گر چکی ہے، کسی بھی وقت کوئی بھی جانور یا انسان یہاں سے گر کر جان سے جا سکتا ہے۔ اس دیوار کے بارے میں بھی ملک طاہر حسین نے بتایا۔ ہم موجود ہیں اس وقت مکھیال میں، اور مسائل تو بہت زیادہ ہیں یہاں۔ میڈیا والے ہمارے بھائی ملک ریاض صاحب تشریف لائے ہیں، تو ہم سب سے پہلے بات کریں گے جی کہ دیوار چین کی۔ یہ دیوار چین جو ہے تقریباً گاؤں کے جو آگے والا ہے جہاں کھائی ہے اس کے ساتھ یہ تعمیر کی گئی تھی، لیکن اس کی جو تعمیر ہوئی ہے یہ آپ دیکھیں، ملک ریاض صاحب آپ کو دکھا رہے ہیں کہ اس دیوار چین کی حالت کیا ہے، کہ یہ بالکل ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، اور یہ دروازے ہیں یہ گھر ہے، اور گھروں کے بالکل سامنے یہ دیکھیں دیوار ٹوٹی ہوئی ہے، اور اتنی گہرائی ہے کہ اگر یہاں سے کوئی بھی چیز نیچے جائے تو وہ بچ نہیں سکتی ہے۔ اس لیے ہم اعلیٰ حکام سے، وزیر اعلیٰ پنجاب سے، اپنے MNA جناب سردار غلام عباس صاحب اور MP ملک تنویر اسلم سیٹھی صاحب سے ہم اپیل کر رہے ہیں کہ مکھیال کے خدا را مکھیال کے مسائل پر بھی توجہ دی جائے۔ اس کو اگر حل نہ کیا گیا تو بہت نقصان کا خطرہ ہے۔ اس کے علاوہ لوگوں نے بتایا کہ بچھال کلان سے مکھیال آنے والا روڈ، جہاں بچھال کلان کی حدود ختم ہو رہی ہیں اور مکھیال کی حدود شروع ہو رہی ہیں، کارپیٹ روڈ کو ختم کر دیا گیا ہے۔ اب بقیہ سڑک کی حالت بھی قابل تشویش ہے۔ انہوں نے حکمرانوں سے مطالبہ کیا ہے کہ ہمیں ماڈل ولیج نہ بنائیں بلکہ ہمارے مسائل کا حل کریں۔ معروف نعت خواں اور سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کے دستراز حاجی عبدالرزاق جامی نے کہا ہے کہ میں نے میاں نواز شریف سے درخواست کی تھی کہ میرے علاقے کی سڑکوں کی حالت انتہائی ابتر ہو چکی ہے۔ کلر کہار تلگانگ روڈ اور کلر کہار چوسیدن شاہ روڈ کی تعمیر کرائی جائے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو ان سڑکوں کے لیے گرانٹ فراہم کرنے کی ہدایت کی، جنہوں نے فوری طور پر ان سڑکوں کی تعمیر کے لیے گرانٹ فراہم کی، جس پر سیاسی حلقوں میں ہلچل مچ چکی ہے۔ پھر قائد مسلم لیگ نون اور سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی خصوصی ہدایت میں نے ہی ان سڑکوں کا افتتاح کیا۔ انہوں نے کہا کہ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی خصوصی شفقت سے میری ہر درخواست پر کام ہو رہا ہے۔ یا رسول اللہ وعلی آلہ و اصحابہ یا حبیب اللہ۔ یہ جو ہمارا آج جو سنگ بنیاد کے سلسلے میں ہم آپ جمع ہوئے، تو یہ خصوصی کاوش جناب عبدالرزاق جامی صاحب جو بین الاقوامی شہرت یافتہ سراخان مصطفیٰ ہیں، تو ان کی کاوش سے انہیں نے یہ سنگ بنیاد رکھنا ہے۔ اور اس روڈ کا نام ریبلیٹیشن آف تلاگنگ کلر کارچوا سیدن شاہ روڈ۔ اس کی جو لمبائی ہے یہ 69 کلومیٹر ہے، اور اس کی اپروڈ جو کاسٹ ہے وہ 5000 ملین یعنی 5 ارب روپے ہے، اور انشاءاللہ یہ 2 سال میں اس کی کمپلیشن ہے، 2 سال میں کمپلیٹ ہوگی، اور یہ اس کے فنڈ بھی ریلیز ہو چکے ہیں، اور یہ مطلب ہمارا کام بھی سٹارٹ آج سے شروع ہو جائے گا انشاءاللہ روڈ میں۔ اور اس کی جو ویڈتھ ہے وہ کارپیٹڈ روڈ ہے، یہ 24 فیٹ اس کی ویڈتھ ہے، اور ساتھ اس کے 4 فٹ اور 4 فٹ شولڈر ہیں، اور یہ ایک اکنامک کوریڈور بننے جا رہی ہے، یہ ڈسٹرکٹ روڈ سے پروونس روڈ بننے جا رہی ہے۔ تو یہ خصوصی ویژن ہے CM میڈم صاحبہ کا بھی، کہ اس کی وجہ سے یہ آپ کا علاقہ بھی اس کا ڈیولپ ہوگا، ترقی کرے گا اس سے۔ تو یہ میوچلی جو روڈ ہے یہ شارٹیسٹ لنک میوچلی۔ تو ناظرین، یہ تھی ہمارے آج کے ولاگ کی سٹوری، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے آج کے ولاگ کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں اپنے خیالات سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔